अस्सलाम वालेकुम। कौमी असम्बली के इजलास में आज बजट के साथ साथ ईरान अमरीका मुज़ाकरात और आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर भी खुलकर बात हुई, जिसमें वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने ऐवान को बताया कि आज़ाद कश्मीर की तरक्की और अवामी फलाह बहबूद से मुतालिक तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं। आज़ाद कश्मीर में बिजली का रेट 3.5 रुपये फ़ी यूनिट है और अपने कश्मीरी बहन भाइयों को गंदम पर सब्सिडी पर भी कोई समझौता नहीं किया जा रहा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म जिस नीयत के साथ इत्तेहादियों और अपोजिशन को इंगेज करते हैं वो काबिल सताइश है। वज़ीर आज़म मुस्बत अंदाज से काम करके मुल्क को मसाइल से निकालना चाहते हैं, मगर कुछ वज़ीर ऐसे मशवरे देते हैं जिससे काम में मुश्किलात पैदा हो जाती। एमक्यूएम पाकिस्तान की तनकीद का जवाब देते हुए बिलावल भुट्टो का कहना था कि पीपल्स पार्टी की जहाँ जहाँ हुकूमत है वहाँ बल्दियाती निज़ाम मौजूद है। मुस्लिम लीग नून बल्दियाती इलेक्शन से खौफजदा है, इसीलिए आज तक इस्लामाबाद में बल्दियाती निज़ाम नहीं लाया गया। उन्होंने चैलेंज किया कि कराची में जो बल्दियाती निज़ाम है क्या उसे लाहौर में लाया जा सकता है। पूरे मुल्क में बल्दियाती इंतखाबात का मुतालबा करते हुए बिलावल भुट्टो ने एमक्यूएम पाकिस्तान को मुखातिब करते हुए कहा कि अगर वो अपने मुतालबात में संजीदा हैं तो वफाकी हुकूमत से अलग होकर दिखाएं। कौमी असम्बली में आज फिर स्पीकर सरदार अयाज सादिक और पीटीआई के दरमियान नोक-झोंक चलती रही। गैर ज़रूरी तनकीद पर स्पीकर कौमी असम्बली ने अपोजिशन अरकान को खरी खरी सुना दी और कहा कि बजट इजलास के दौरान उन्होंने अपोजिशन को मुकर्ररा वक्त से दुगना टाइम दिया। इसके बावजूद ये लोग बाहर जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि स्पीकर उन्हें बोलने नहीं देते। नाजरीन, पीटीआई का यही अलमिया है कि जब ये लोग इख्तिदार में थे तो अपोजिशन से मिलना पसंद नहीं करते थे। पार्लिमानी रिवायात का जनाजा निकाल दिया गया था। आज वजीर आजम ऐवान में आते ही सबसे पहले अपोजिशन बेंचेस पर जाते हैं और दिन रात अपने खिलाफ जहर उगलने वालों से ना सिर्फ हाथ मिलाते हैं बल्कि उनकी खैरियत भी दरियाफ्त करते हैं। पीटीआई के दौर में अपोजिशन को बोलने नहीं दिया जाता था। आज मुकर्ररा वक्त से दुगना टाइम लेने के बावजूद कैमरा देखते ही बुराइयां शुरू कर देते हैं। पीटीआई का हफ्तावार एहतजाज और धरने भी बुरी तरह फ्लॉप जा रहे हैं, मगर बानी पीटीआई की बहनों की खुशनुदी के लिए खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर की अडियाला आनियाँ जानियाँ जारी हैं। आज अपने इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि 5 माह पहले जब महमूद खान नचकज़ई को अपोजिशन लीडर के तौर पर सामने लाया गया था तो ये उम्मीद की जा रही थी कि वो पीटीआई को तसादुम की सियासत से निकाल कर मुज़ाकरात की तरफ लाएंगे, मगर ऐसा क्या हुआ कि वो भी पीटीआई के रंग में रंग गए और टकराव के रास्ते पर चल पड़े। आज अपने मेहमानों से पूछेंगे कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए हुकूमत और अपोजिशन किन पॉइंट्स पर एक साथ बैठने को तैयार हो सकती है। ये सब कुछ, मगर पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। आज मेरे साथ शो के अंदर साथ दे रहे हैं वेरी ऑनरेबल जी खुर्रम परवेज़ अशरफ साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हमारा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल बैरिस्टर शाहिद मसूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एंड ऑफ कोर्स फ्रॉम द गवर्नमेंट बेंचेस वी हैव अली गौहर बलोच साहब, रेगुलर फीचर है सीधी बात का। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। तमाम मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी। सबसे पहले अली गौहर बलोच साहब, हस्ब रिवायत हुकूमत है, ओनर्स ज़्यादा होता है, ज़ाहिर सी बात है आप लोग आजकल चर्चा का महवर भी बने हुए हैं। जो सेशन है वो चल रहा है और उसके अंदर चाहे वज़ीर आज़म साहब हों, चाहे हुकूमती बेंचेस हों, चाहे स्पीकर असम्बली ही क्यों ना हो, कोई भी तनकीद से मुबर्रा नहीं है। सब पर बात हो रही है, काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट आप लोग बटोर रहे हैं। कौमी असम्बली के इजलास में बजट के साथ साथ ईरान अमरीका मुज़ाकरात के ऊपर बात होती है। इसके अलावा कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर, आज़ाद कश्मीर की जो सूरत हाल है उसके ऊपर भी बात होती है। और कुछ जो डेवलपमेंट सामने आई हैं उसमें ये पता चला है कि आज़ाद कश्मीर में जो बिजली का रेट है, नोट फरमाइएगा, 3.5 रुपये फ़ी यूनिट है और अपने कश्मीरी बहन भाइयों को गंदम पर सब्सिडी पर भी कोई समझौता नहीं किया जा रहा है। ये चीज़ डिसाइड हो गई है। इस मामले को सुलझाने के लिए किन इक़दामात की ज़रूरत है? अली गौहर बलूच साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिल्कुल आपने बजा फरमाया कि जाहिर है कि जो कश्मीर है वो हमारा अटूट अंग है और आपको पता है कि कश्मीर के लिए जो पाकिस्तान की पूरी अवाम की मोहब्बत, प्यार, खलूस वो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है। और बिलखसूस इवन पूरा कश्मीर के जो हालात हैं वहाँ पर भी पाकिस्तान जो है वो शबाना रोज उनके लिए दुनिया के हर फोरम के ऊपर जो है वो मतलब है कि
اپنا موقف بھی بیان کرتا ہے اور ان کا ہر جگہ پر ان کے موقف کو اجاگر بھی کیا جاتا ہے. اسی طرح سے جو ہمارے کشمیر میں جس طرح سے بجلی ہے اور دیگر چیزیں ہیں وہ گورنمنٹ نے ان کے ساتھ مذاکرات کر کے مطلب ہے کہ یہ جو ابھی واقعات ہوئے ہیں اس سے بھی پہلے تو یہ چیزیں اپنے کشمیری بھائیوں کو اگرچہ آپ کو پتہ ہے IMF اور دیگر معاملات ہیں لیکن ان کشمیری بھائیوں کی سہولت کے لیے چونکہ ان کے پاس کچھ روزگار کے مواقع ہم سے کم ہیں کچھ ان کے اور اس طرح کے ایشوز ہیں تو ان کو یہ سہولت دی گئی ہے. تو باقی بھی جو چیزیں ہیں وہ کچھ پائپ لائن میں ہیں انشاءاللہ تعالی. اگرچہ وہاں کے کچھ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے شر پسند عناصر بھی ہیں جو وہاں کے امن کو سوگ-ساز کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے سرگرم رہتے ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے باوجود ان لوگوں کی اور وہ وہاں کے سودا لوگوں کو میں سمجھتا ہوں ورگلانے میں کسی حد تک وہ چند لوگوں کو کامیاب ہی ہو جاتے ہیں لیکن صورتحال جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ مستقبل قریب میں مزید زیادہ کنٹرول ہوگی اور ایسے عناصر جو کشمیر کا امن تباہ کرنا چاہتے ہیں جو کشمیر میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں جو ہمارے مخالف کے ایجنڈے پر عمل کرتے ہوئے جو ہے وہ کشمیر کاز کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ آنی ہاتھوں سے بھی نپٹا جائے گا اور ان کو ایکسپوز بھی کیا جا رہا ہے اور وہ ایکسپوز ہو جائیں گے. جس طرح سے آپ کو یاد ہوگا کہ بلوچستان میں جب شر پسندی شروع ہوئی تھی وہاں پر بلوچستان کے حقوق کی بات کی گئی اس طرح کے سبق باغ دکھائے گئے. اصل عزائم یہ تھے کہ وہ بلوچستان کے اندر انتشار پھیلانا چاہتے تھے بلوچستان کے اندر مخالف کے ایجنڈے پر ہمارے جو دشمن طاقتیں ہیں ان کے ایجنڈے پر عمل کرتے ہوئے وہ پاکستان کا امن تباہ کرنا چاہتے تھے. پھر وہی لوگ جو تھے وہ پبلک کے اندر بھی ایکسپوز ہو وقت کے ساتھ ساتھ یہ عناصر کشمیر کے اندر بھی ایکسپوز ہو جائیں اور جو چند ہمارے ایسے لوگ جو کہ ان کی غلط باتوں میں آ کر مطلب ہے کہ وہ ڈی ٹریک ہوتے ہیں ان لوگوں کے اندر یہ مزید ایکسپوز ہو جائیں گے کچھ تو ایکسپوز ہو بھی گئے. پوائنٹ از ویل ٹیکن علی گور بلوچ صاحب. اس سے پہلے کہ میں آگے جاؤں مجھے یہ ضرور بتا دیں کہ باقی سب چیزیں ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کی تنقید بھی ایک طرف بلاول بھٹو خفا لگ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب پر نہیں ناٹ ایٹ آل وتھ شہباز شریف صاحب بلکہ ان کی تعریف کر رہے ہیں ان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ جس طریقے سے سب کو ساتھ لے کر کے چلتے بہت اچھی بات ہے. کچھ وزراء کا ذکر کر رہے ہیں کہ ان کے وزیر جو ہیں کچھ عجیب و غریب قسم کے ان کو مشورے دے دیتے ہیں. پتہ ہے کن وزراء کی بات کر رہے ہیں کن سے ناراض ہیں اور کیا آپ اگری کریں گے جو بلاول صاحب نے کہا ہے؟ ایک بات دینش ہمیں ایک چیز مکمل طور پر دین نشین رکھنی چاہیے. بلاول بھٹو صاحب کا جو احترام ہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی وجہ سے ظاہر ہے کہ PMLN کے حلقہ میں بھی ان کو ایک احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا اس میں کوئی دوسری رائے بھی نہیں ہے کہ جو ان کی سینئر لیڈرشپ ہے جس میں زرداری صاحب ہیں بلاول بھٹو صاحب ہیں اور دیگر صاحبین ہیں ان کو شہباز شریف صاحب ایون نواز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ ان کی بڑی رسپیکٹ اور بڑی امپورٹنس دیتی ہے کیونکہ مرکز میں ایک اتحادی حکومت ہے اور پیپلز پارٹی بھی نو ڈاؤٹ ہر مرحلے میں ہمارا ساتھ دیتی ہے. لیکن ایک چیز ایک پوائنٹ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پیپلز پارٹی اور PMLN دو وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو ایک دوسرے کے مد مقابل الیکشن کانٹیسٹ کرتی ہیں جن کے اپنے اپنے الگ الگ الیکشن مینیفیسٹوز ہیں اپنے اپنے نظریات ہیں اور نہ ہی پیپلز پارٹی نون لیگ میں ضم ہوئی ہے اور نہ ہی نون لیگ پیپلز پارٹی میں ضم ہوئی ہے. تو لہذا جب آپ کے سیاسی نظریات الگ الگ ہوں گے تو کچھ باتوں پر اختلاف رائے بھی ہوگا یہ کچھ باتوں پر تنقید بھی ہوگی. اب اگر میں یہ کہوں کہ وہ اپنی ظاہر پالیٹکس کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ بیانات اس طرح کے دیں گے تو میں بھی حق بجانے دوں اور وہ بیانات دینے میں بھی حق بجانے دوں. اچھا آپ نے تنقید کی بات کی میں واپس آؤں گی آپ کی طرف کیونکہ بلاول بھٹو جو کہہ رہے ہیں اسمبلی میں بھی اور ادروائز بھی گلگت بلتستان کی الیکشن کیمپین سے لے کر کے اب تک وہ ایک پورا الگ سے چیپٹر ہے اور اس کے مختلف سوالات ہیں تو میں بیک ٹو بیک تو نہیں آپ سے کر سکتی آبویسلی کیونکہ باقی پینلسٹ بھی ہیں. آپ نے کہا تنقید بھی ہوگی کس لیول کی تنقید آپ پر ہو رہی ہے نا میں اس کے اوپر بالکل بات کروں گی لیکن ابھی پہلے میں ذرا باقی پینلسٹ کو بھی شامل کروں. بیرسٹر شاہد صاحب آپ تو بڑے خوش ہوں گے کل میرے ساتھ شو میں قاضی احمد اکبر صاحب تھے وہ بیچارے چپ کر کے ایسے اسپیکٹیٹر ہی شو دیکھ رہے تھے کیونکہ جو کل گزرا میرا شو اس کے اندر بھی PMLN ورسز پیپلز پارٹی ہی لگ رہا تھا. آج خیر ورسز والا تو شاید سین نہیں ہوگا لیکن آپ اس بارے میں خوش ہوں گے کہ یو آر ناٹ دا اونلی پیپل یو آر ناٹ دا اونلی بنچ آف پیپل ان دا پارلیمنٹ
جو کہ نون لیگ کے اوپر تنقید کر رہے ہوں یا ان سے خوش نہ ہوں. اب تو پیپلز پارٹی بھی میدان میں آ گئی, تو آر یو ہیپی؟ ساتھ دیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کا اس موقع پہ جب ان کی کچھ انبن چل رہی ہے نون لیگ سے, اور آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دے کر کے اس موقع سے فائدہ اٹھانے کا سوچ رہے ہیں, یا ابھی بھی اپنی الگ ڈیرین کی مسجد بنانی ہے؟ بیرسٹر صاحب, بیرسٹر شاہد صاحب, اوکے, آئی تھنک سو وی لاٹ دا کنیکشن. راجہ خرم پرویز اشرف صاحب, اتنا سب کچھ بلاول صاحب بول رہے ہیں, اب بیسک ناراضگی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش, بہت شکریہ, آپ نے مجھے موقع دیا. دیکھیں, ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ بلاول صاحب نے اگر کوئی بات کی تو اس کی وجہ کیا ہے. آج قومی اسمبلی کا اجلاس تھا جس میں بلاول صاحب نے اسپیچ کی, اور بلاول صاحب کی جو اسپیچ کا مین پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف صاحب, جو ایک سینئر پارلیمنٹیرین بھی ہیں اور بڑا اہم پورٹ فولیو ہے ان کے پاس ڈیفنس کا. انہوں نے ایک بیان دیا کہ اب بینش آپ مجھے خود بتائیے کہ اس بیان کا کیا مقصد ہو سکتا ہے. اور راجہ پرویز اشرف صاحب نے پھر خواجہ آصف صاحب کے بہاف پر ایوان میں کھڑے ہو کر کشمیریوں سے معافی مانگی. اور مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی بینش کہ اگر کشمیر کا رہائشی کشمیری نہیں ہے تو پھر کشمیری کون ہے. اور اس قسم کی باتیں کر کے جو نہ بھولنے والے زخم ہم لگا رہے ہیں ان پہ. میں پچھلے دنوں ایک بینش ایک سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا. اس پوسٹ کا کرکس یہ تھا کہ اگر آپ کو کوئی کمپلیمنٹ کرے نا تو آپ 30 دن تک یاد رکھتے ہیں. اگر کوئی آپ کی انسلٹ کرے تو اٹ ٹیکس یو 20 years ٹو فارگیٹ. تو میں نے اس کے آخری حصے سے اتفاق نہیں کیا. ہاں, کمپلیمنٹ تو شاید آپ بھول جائیں 30 دنوں میں, مہینے میں, لیکن انسلٹ انسان پوری عمر نہیں بھولتا. اور جب منحص القوم ایک قوم کے ساتھ آپ اس قسم کے ریمارکس دیتے ہیں تو میرا خیال ہے بلاول صاحب نے بھی اور راجہ پرویز اشرف صاحب نے بھی آج بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. وزیر اعظم صاحب کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ اگر ان کی کابینہ کے ارکان اور اتنے سینئر ارکان اس طرح کی گفتگو کریں گے, اس طرح کے ریمارکس دیں گے, تو پھر ہم کس طرح کہہ سکیں گے کہ ہم تو قیام پاکستان سے آج تک کشمیر کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں, ہم تو مقبوضہ کشمیر کا کیس لڑ رہے ہیں. اور آزاد کشمیر والوں کے ساتھ اگر آپ اس طرح کی گفتگو کریں گے یا ان کو ایسے تانے دیں گے تو پھر یہ معاملہ کہاں جائے گا؟ فیئر انف, پوائنٹ آپ کا آ گیا. لیکن ایم کیو ایم پاکستان کی تنقید کا جواب بلاول صاحب نے دیا. آپ سے سوال اس وجہ سے ڈبل سوال اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ تنقید کا جواب ایم کیو ایم کی دیا بلاول صاحب نے, یہ کہتے ہوئے کہ جہاں جہاں پیپلز پارٹی ہے وہاں پہ بلدیاتی نظام ہے, اور اگر کسی کے اندر اتنی جرأت ہمت ہے تو جیسا کراچی کے اندر بلدیاتی سسٹم ہے ویسا وہ لاہور میں بھی لا کر دکھائیں. لڑائی آپ کی ایم کیو ایم کے ساتھ ہے, لیکن آپ لوگ بھی کوئی موقع جانے نہیں دے رہے ہیں نون لیگ پہ تنقید کرنے کا. مطلب ایم کیو ایم کی تنقید کا جواب آپ ایم کیو ایم, کراچی, سندھ اس کے پیرائے میں دے نا. آپ نے اس کا کمپیریزن پیپلز پارٹی کا نے ڈرا کیا ہے ود مسلم لیگ نون. لاہور کے اندر چیلنج کرتے رہے کہ وین ول یو ڈو اٹ اینڈ ہاؤ ول یو ڈو اٹ. نہیں دیکھیں بینش, کسی کے ساتھ لڑائی کی بات نہیں ہے ایم کیو ایم کے ساتھ. اس میں دیکھیں چیئرمین صاحب نے ایک بنیادی سوال کو اجاگر کیا ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ جو آپ کا بنیاد ہے نا جی سیاست کی, دیٹ از لوکل باڈیز. جو آپ نے جو عوام کے مسائل حل کرنے ہیں, ان کی دہلیز پہ کرنے ہیں, ان کے ڈور سٹیپ پہ کرنے ہیں, تو اس کے لیے جو نظام ہے وہ بلدیات کا نظام ہے. تو کیا یہ اگر ہم سندھ میں یہ بلدیاتی نظام چلا رہے ہیں, ٹائم پہ الیکشن کرا رہے ہیں, لوگ اپنے نمائندے لوکل سطح پہ خود منتخب کر رہے ہیں اور ان کے مسائل حل ہو رہے ہیں, ان کے لیے آسانی ہے, تو یہ مطالبہ کرنا یا اس چیز کی نشاندہی کرنا کہ اگر ہم کرا رہے ہیں سندھ میں تو آپ کیوں نہیں کراتے پنجاب میں. میں خود پنجاب کا رہائشی ہوں, پنجابی ہوں ایک, تو یہاں پر تو عرصہ دراز سے بلدیاتی انتخابات نہیں ہو رہے. اسی طرح فیڈرل کیپٹل اسلام آباد ہے آپ کا, اور وہاں پر آج تک آپ بلدیاتی الیکشن نہ کرا سکے, تو یہ کمزوریاں ہیں, یہ کوتاہیاں ہیں. اور اگر ان کو ہائی لائٹ چیئرمین صاحب کر رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب, تو بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. اور ہم سب کا یہ مطالبہ ہے کہ سوال کر رہے ہیں, بلدیاتی نظام ہونا چاہیے, ایکٹیو جواب نظام تو ہونا آتا چاہیے. نہیں ہے نا. نون لیگ تو جواب ہی نہیں دیتی. آپ لوگ سوال کرتے رہتے ہیں. بلاول صاحب اتنا مطلب چیلنج اتنا بڑا انہوں نے تھرو کر دیا, بٹ یو ڈنٹ گوٹ اینی آنسر. دیر از نو ریپلائی ٹو یور کوسچنز. دیکھیں یہ تو حکومت کا کام ہے, تنقید سننا بھی حکومت کا کام ہے. اگر کوئی مسائل کی نشاندہی دوسری سیاسی جماعت کرتی ہے اور جائز کرتی ہے تو اس کا حل نکالنا بھی حکومت کا کام ہے, اور ہمیں امید کرنی چاہیے کہ حکومت کو یہ کرنا چاہیے. اور اگر وہ جواب نہیں دیتے, لیٹ سے بینش, وہ رسپونڈ نہیں کرتے پیپلز پارٹی کے جو جائز مطالبات ہیں ان پہ, تو حکومت اپنا نقصان کرے گی.
रिस्पॉन्ड क्यों नहीं करते जानते हैं, लेकिन बैरिस्टर साहब हमारे साथ दोबारा बन चुके हैं। बैरिस्टर शाहिद साहब आवाज आ रही है, मैं आपको जवाब ले देती हूँ, मैं खुरम आपको जवाब ले देती हूँ। जी बैरिस्टर साहब आपको आवाज आ रही है, सवाल रखूं आपके सामने? कि मुझे बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। चलिए जबरदस्त, आप तो बड़े आज खुश होंगे, बड़े रिलैक्स्ड होंगे कि यू पीपल आर नॉट द ओनली वन जिनको नून लीग खटक रही है या जिनको मसला है, या पार्लियामेंट के अंदर आप उनके ऊपर तनकीद करते हैं। अब तो पीपल्स पार्टी भी मैदान में आ गई है और बिलावल भुट्टो लगातार ही इज रेजिंग हिज वॉइस, ही इज रेजिंग हिज क्वेश्चंस, उंगलियां उठा रहे हैं नून लीग के ऊपर। तो मौके को गनीमत जानते हुए आप लोग क्यों नहीं हाथ मिला लेते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, या आपने अपनी एक अलग ही डेरीन की मस्जिद बनानी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच बेनिश फॉर इनवाइटिंग मी इन योर शो। लेकिन गुजारिश ये है कि इश्यूज के ऊपर तो किसी भी पार्टी के साथ बैठ के बात हो सकती है। इनका प्रॉब्लम ये है कि ये इशू आइडेंटिफाई भी खुद करते हैं, फिर ड्राइंग रूम में बैठ के बिहाइंड द सीन उन इश्यूज को रिजॉल्व भी कर लेते हैं, और उसके बाद फिर एक जो है वो जो रिलेशनशिप ऑफ कन्वीनियंस है उसके साथ चल पड़ते हैं। कि पिछले 4 साल से तो पूरी कौम और हम लोग ये देख रहे हैं कि जिस तरह अब ये बजट को रिसेंटली देख लें, बिलावल भुट्टो साहब मुंह बना के बैठ गए, उन्होंने कहा मैं बजट स्पीच नहीं करूंगा क्योंकि जो मुझे बताया गया था उसके बिल्कुल बरक्स जो है वो बजट प्रपोज कर दिया गया। तो उसके बाद फिर पता नहीं क्या हुआ, उन्होंने क्या उनको दिखाया गया था, क्या रिजर्वेशन थी। प्राइम मिनिस्टर साहब जाते हैं और जाकर उनको बना के ले आते हैं और बजट स्पीच कर देते हैं। अब वो क्या रिजर्वेशन थी को अवाम के अगर मसाइल थे तो अवाम तक भी तो पहुंचते ना। पार्लियामेंट के एक सेशन। बैरिस्टर साहब अपनी बात जारी रखिएगा। खुरम आपने पॉइंट ले लिया है, ये आपने इसकी तरदीद या तस्दीक करनी है? ये जो पूरी स्टोरी मुझे बैरिस्टर शाहिद साहब बता रहे, क्योंकि ये स्टोरी आज तक मुझे पीपल्स पार्टी ने नहीं बताई कि जी बिलावल साहब नाराज थे, फिर पता नहीं क्या दिखाया, उन्होंने बजट स्पीच नहीं की। ये मुझे इसके ऊपर आपका जवाब चाहिए। जी बैरिस्टर साहब कंटिन्यू। मैं यही गुजारिश कर रहा था कि ये हमेशा ऐसी होती है। अब जिस तरह लोकल बॉडीज की भी बात कर रहे थे, अब देखें आर्टिकल 140A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मेक्स इट मैंडेटरी फॉर द प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स टू होल्ड लोकल बॉडीज इलेक्शन इन देयर प्रोविंसेस। अब 140A कॉन्स्टिट्यूशन है, उसकी वायलेशन हो रही है। पीपल्स पार्टी फेडरल गवर्नमेंट के अंदर बैठी है, MQM फेडरल गवर्नमेंट के अंदर बैठी है, क्यों नहीं ये पुश करते गवर्नमेंट को? ये खुद गवर्नमेंट है, तो क्यों नहीं ये जाकर वहां पे इलेक्शंस करवा देते? ये वहां पे अगर गवर्नमेंट इनकी बात नहीं मारती, अगर वायलेशन हो रही है आर्टिकल 140A की कॉन्स्टिट्यूशन की, जिसके ऊपर हाई ट्रीजन का केस आर्टिकल 6 भी लगता है, तो ये क्यों नहीं निकल के आ जाते उस हुकूमत से जो इनकी बात ही नहीं मान रही, जो आयन की खिलाफ वर्जी कर रही है? ये आए आज मैदान के अंदर, ये पार्लियामान के अंदर इस चीज को रखे ना। पार्लियामान जो है वो हमारे पास फोरम है डिस्कशन का, डिबेट का, इन सारे मामलात का। मुझे बताएं, आज खुरम भाई भी कह रहे हैं, साथ जो है हमारे अली गौर बलोच साहब भी लोकल बॉडीज के हवाले से जो उन्होंने बात की, तो मुझे बताएं ये पिछले कुछ सेशंस के अंदर क्या लोकल बॉडीज के ऊपर बात हुई है? आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो नोटिस करते हैं पंजाब गवर्नमेंट को कि भाई आपने अगर डिलिमिटेशन का काम मुकम्मल हो गया है तो मुझे शेड्यूल देना है। आईन चीफ सेक्रेटरी को आज उन्होंने कंटेम्प्ट नोटिस जारी किए हैं जो है, और जगहों पे जो प्रोविंसेस को चीफ सेक्रेटरी को, कि आप लोकल बॉडीज इलेक्शन क्यों नहीं करवा रहे? तो गुजारिश ये है कि ये हुकूमतें वक्त हैं। मुझे ये नहीं समझ आती कि ये कभी तो अपोजिशन का किरदार अदा करना शुरू कर देते हैं, फिर इनका 1 या 2 दिन का अपोजिशन का जो है वो टेम्परामेंट रहता है, उसके बाद ये फौरी तौर पे हुकूमत में आ जाते हैं और कहते हैं मियां शहबाज शरीफ जिंदाबाद, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सब कुछ बहुत हाल है, और अगले दिन जाकर जो है ये इतनी जो लैंग्वेज अजीबो गरीब से इस्तेमाल कर देते हैं। आप शेरी रहमान साहबा को देख लें, आप बाकी पॉलिटिकल जो है लोगों को देख लें जो पीपल्स पार्टी के हैं, तो इनकी आपस में एक खींचातानी जो है मीडिया के ऊपर तो जरूर रहती है, लेकिन कभी मैंने पार्लियामेंट ये जो आपने पूरा मुझे एक PhD करके प्रोग्राम बताया है बिलावल और पीपल्स पार्टी पे, ये सब मैं देख रही हूँ। मेरा सवाल आपसे ये था कि आपने अब इस मौके के ऊपर चौका मारना है, आप पीपल्स पार्टी की साइड पे हैं कि आप हुकूमत की साइड पे हैं? मुझे आप अपना स्टांस पहले बताएं। ये सब बातें मुझे पता है, मैं इसकी तस्दीक तरदीद करती हूँ। जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवाम के साथ है, और ये दोनों पार्टी है, ये इन्होंने पिछले कुछ अरसे के अंदर साबित किया इस चीज को, और इनका जो गठजोड़ है वो इस बात को और ज्यादा सब्सटेंशिएट करता है। लेकिन अभी बात कर रहे अभी आप मुझे लड़ाइयों की दास्तान सुना रहे थे, और अभी आप कह रहे हैं कि इनका गठजोड़ है। अगर गठजोड़ होता, मुकम्मल तो कर लेने थे, नहीं एक मिनट ना, साथ अगर गठजोड़ होता बैरिस्टर साहब, तो बिलावल भुट्टो इतनी बातें सुना रहे होते नून लीग को, और नून लीग आगे से चू ना कर रही होती। आप जरा रिपीट में सुनिएगा प्रोग्राम में अभी आपने क्या बोला। जी जी,
मैं गुजारिश करता हूँ, उसका रिजल्ट क्या है? आपने कहा, बिलावल भुट्टो साहब ने कहा आजाद जम्मू कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो और जो वुज़रा के बयानात आ रहे हैं वो बिल्कुल जो है नाकाबिले कबूल हैं। तो वहां पे क्या वो जो वहां पे एक कैफियत बनी हुई है, क्या वो रुक गई है? क्या वहां के प्राइम मिनिस्टर को बिलावल भुट्टो साहब हुकूमत वक्त के साथ बैठ के कुछ सेटलमेंट की तरफ बात जा रही है? कोई नेगोशिएशन स्टार्ट हुई है? कोई बात? देखिए, हर मसाइल का हल जो है वो ताकत नहीं है, आप मुज़ाकरात के साथ चीजों का हल निकालते हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी ये कह रहे हैं, लेकिन मेरा मुद्दा ये है कि अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं तो इसके अंदर कुछ सीरियसनेस शो तो करें, कि बैठे और हुकूमत से कहें कि भैया आप क्यों नहीं बात करते आजाद जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर से, जो मेरी गवर्नमेंट है वहां पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और आप वहां पे जो है मावरे आइन और मावरे कानून जो है चीजें करते जा रहे हैं विदाउट टेकिंग इनटू कॉन्फिडेंस दी आजाद जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट। यही तो आगे खुर्रम भाई ने भी कहा, तो मैं इससे कब इनकार करता हूं। लेकिन अगर आप कर रहे हैं ये सब कुछ तो इसको किसी मंतकी अंजाम तक तो लेकर जाएं। पता क्या लगती है, सबसे अच्छी चीज ये लगती है कि अपने मसाइल को एड्रेस करने के अलावा उनको हर मसले का पता और हर मसले के हल का पता है। टू गुड बैरिस्टर साहब, मतलब टू गुड, आप जबरदस्त पीटीआई के पूरे नंबर है। नहीं सर, मैं तो फैन हूं कि अपने मसाइल आपको कुछ नहीं पता, आपने वो हल भी नहीं करने। अभी मैं आपसे आपकी पार्टी के बारे में सवाल पूछूंगी, आपने पतली गली से निकल के घूम के फिर मुझे पीपल्स पार्टी और नून लीग पर ले आना है। मैं वापस आती हूँ आपकी तरफ। अली गौहर बलोच साहब, बहुत ज्यादा बातें हुई आप लोग के बारे में, आप बिलावल साहब को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जवाब क्यों नहीं देते? बिलावल साहब इतने ज्यादा सवाल उठाते। सबसे पहले अगर मैं आज की ही बात करूं तो लहजा बहुत ज्यादा तल्ख था और बार बार वो तनकीद कर रहे थे, वुज़रा पर तनकीद कर रहे थे कि इस तरह के मशवरे देते हैं कि मुश्किलात हो जाती हैं प्राइम मिनिस्टर के लिए भी। लेकिन आप लोग की तरफ से कोई जवाब नहीं आया, एक चीज़। फिर इसके अलावा मैंने गिलगित बल्तिस्तान की उनकी पूरी इलेक्शन कैंपेन में देखा जिस तरीके से उन्होंने तनकीद की नून लीग के ऊपर, नून लीग की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। फिर चैलेंज कर दिया कि जिस तरह का लोकल बॉडीज का सिस्टम कराची में है उस तरह का लाहौर में लाकर दिखाएं, उस पर भी आप लोग जवाब नहीं दे रहे। कोई इख्तिदार की मजबूरी है या बिलावल साहब आपको इतने पसंद है कि आप कहते हैं वो कुछ भी बोलेंगे हमने उनको जवाब नहीं देना? रीजन क्या है? नहीं, वो पसंद ही इतने हैं कि हम बस यही आपका जवाब है? नहीं, देखिए मैं ये गुजारिश करूंगा, बिलावल साहब ने जो बातें की है, मैं प्रोग्राम में बैठा हूं, मैं उसका जवाब देने के लिए बैठा हूं। और बात ये है कि जो भी आपको उन्होंने पॉइंट उठाए हैं, अगर आप मुझे बताएं तो मैं हर एक, तो उन्होंने बात की कश्मीर के हवाले और उनका इशारा आपने खुद बताया है कि एक वफाकी वजीर की तरफ से था। अगर हम खुल के बात कर लें तो शायद मुझे ये लगता है कि ख्वाजा आसिफ साहब के बारे में नहीं, नाम ले लिया ना उन्होंने, ख्वाजा आसिफ साहब का नाम तो खुर्रम परवेज अशरफ साहब ने ले लिया। अच्छा, देखिए बात ये है कि जो एलिमेंट है, जिस तरह से मैंने पहले जिक्र किया है कि उन्होंने कहा जी कि ये जो आप रावला कोट के लोगों का नाम लेके बात कर रहे हैं तो इसका मतलब कश्मीरी नहीं। रावला कोट की बात जो की गई है वो एक अस्तारे के तौर पर की गई है। असल उस बात करने का मकसद जो है, जो कि रावला कोट के अंदर शर पसंद अनासर है जो कश्मीर के लोगों को और रावला कोट के लोगों को वरगलाते हैं, और उन लोगों के लिए हम यही समझते हैं कि वो असल कश्मीर कौज के ही मुखालिफ है लोग। बिलावल साहब को ये भी बताना चाहिए था ना कि जब इस कमेटी ने अपने मुज़ाकरात पर पॉइंट रखे और इनके ज्यादातर पॉइंट तस्लीम कर लिए गए, तो एक पॉइंट ये भी था कि हम पाकिस्तान और कश्मीर के वफादार हैं। वो कहते थे इसको तब्दील करके लिखें कि सिर्फ कश्मीर के हम वफादार रहेंगे, पाकिस्तान का लफ्ज मिटाएं। तो एक्सपोज हो गए कि ना हो गए। अब जो पाकिस्तान का नाम मिटवाए, हम उसको शरपसंद क्यों ना कहें? नंबर 1। तो ये फर्क बड़ा वाज़ेह है। हाँ, ये बात मैं मानता हूँ कि चंद हमारे कश्मीरी दोस्तों भाइयों को भी वो उसी तरह वर्गलाते हैं जिस तरह से बलोचिस्तान की जो वो मतलब है कि तंजीमें थी जो कि बलोचिस्तान के हकूक की बात कर बलोचिस्तान के अंदर दंगा फसाद और वो मतलब इंडिया के साथ मिले हुए बलोचिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहे थे, वो भी तो बलोचिस्तान के हकूक की बात करते थे। देखिए, कोई भी ऐसी पार्टी जो किसी कानून में या आइन में तब्दीली करवाना चाहती हो, उसके लिए जरूरी है कि वो उसके इलेक्शन सिस्टम का हिस्सा बने और आगे मनवाए, या दंगे फसाद और गन पॉइंट पर मुतालबात मनवाए जाते हैं। जो दहशतगर्दी के जरिए, जो गन पॉइंट के ऊपर जो दंगा फसाद करके, जो तोड़ फोड़ करके लोग
کریں گے ہم ان کو شر پسند بھی سمجھتے ہیں، اور جو معصوم لوگوں کو برگلائیں گے ہم ان کو بھی شر پسند سمجھتے ہیں۔ ایک بات ٹھیک ہے بلاول کی کہ اگر وہ کشمیریوں کی بات کریں تو بالکل ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر کشمیری فساد والا نہیں ہے، لیکن بعض اوقات کچھ لوگ ان کے غلط بہکاوے میں آ جاتے ہیں مفتی طور پر۔ اصل تو ان عناصر کی سرکوبی ہونی چاہیے جو یہ ساری شرارتیں کرتے ہیں، اور وہ کرتے حقوق کے نام پر ہی، بعد میں پھر وہ ایکسپوز ہوتے ہیں۔ جس طرح بلوچستان میں لوگ مسنگ پرسن کا نام لیتے تھے، لیکن وہ ایکسپوز ہو گئے نا۔ مسنگ پرسن کے نام کے اوپر ایک شر پسندی چھپی ہوئی تھی جو آگے سے مسنگ پرسن کا نام لے کر لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کی جاتی تھی۔ اصل چیزیں تب پتہ چلا جب جعفر ایکسپریس پر بھی حملہ ہو گیا، جب پورے بلوچستان کے اندر دھماکے بھی کروائے گئے، جب وہ دھماکوں کے ساتھ ساتھ کلشن کوف کے ذریعے حملے بھی کیے گئے، تو وہ کس سے ڈھکی چھپی بات۔ اسی طرح سے کشمیر والے لوگ بھی خود بخود وقت کے ساتھ ساتھ ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ میں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ظاہر ہے تنقید بلاول صاحب کریں گے، کیونکہ اتحاد میں بھی بیٹھے ہیں۔ بلاول صاحب جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پریزیڈنٹ کا عہدہ ان کے پاس ہے تو مسلم لیگ کی سپورٹ کی وجہ سے ہے، اگر چیئرمین سینٹ شپ ہے تو وہ مسلم لیگ کی سپورٹ کی وجہ سے، اگر ہمارے پرائم منسٹر ہے تو ہم پیپلز پارٹی کی سپورٹ کی وجہ سے۔ اچھی بات ہے، اتنی آپ اتنی میچور طریقے سے بڑا اچھا جواب دے رہے ہیں، ویسے بڑا اچھا جواب دے رہے ہیں علی گور بلوچ صاحب، لیکن اتنا اچھا جواب دے رہے ہیں، اتنے میچور طریقے سے ہینڈل کر رہے ہیں چیزوں کو، تو پھر لگے ہاتھوں چیلنج ایکسپٹ کر رہے ہیں یا چیلنجز ریجیکٹڈ؟ آپ لوکل باڈیز لاہور میں لا رہے ہیں کہ نہیں، یہ بتا دیں۔ میں بلدیاتی نظام کی طرف بھی بات کرنا چاہوں۔ جی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جب بھی حکومت میں آئی ہے انہوں نے لوکل باڈیز الیکشن کروائے۔ آپ کو یاد ہوگا جو 2013 سے 18 کا ٹینیور تھا، جس میں کہ شہباز شریف صاحب جو تھے وہ چیف منسٹر تھے، تو انہوں نے لوکل باڈیز الیکشن کروائے۔ پی ٹی آئی والوں نے آ کر ان لوکل باڈیز الیکشن کے اوپر شب خون مارا اور اپنے پورے ٹینیور میں الیکشن نہیں کروایا۔ ہماری گورنمنٹ آئی ہے، انہوں نے دوبارہ سے اس کا لوکل باڈی سسٹم کو اسمبلی سے پاس کروایا، اور جو ہم سمجھتے ہیں کیونکہ ہر صوبے کو اپنی ایک خود مختاری ہے، جو ہم نے بیسٹ سمجھا پنجاب کے لیے وہ نظام دیا لوکل باڈیز کا۔ آج کل وہ ڈی لمیٹیشن کی وہ اپلیکیشن کی تاریخیں چل رہی ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گی، اور ہم تو بلدیاتی الیکشن کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ہاں البتہ این کیو ایم کے تحفظات، لوکل باڈی سسٹم، ایون جو سندھ میں الیکشن ہوا کراچی کے اوپر، اس پر نہیں انگلیاں اٹھائی گئی۔ مجھے بتائیں کیا این کیو ایم یا دیگر پارٹیز جو ہیں وہ لوکل باڈی کراچی والے الیکشن کو شفاف مانتے ہیں؟ تو گزارش کرنے کا مقصد یہ، ہم مانتے ہیں سندھ میں الیکشن کروائے گئے، لیکن اس لوکل باڈیز کو پیپلز پارٹی کے علاوہ اور کوئی پارٹی تسلیم نہیں کرتی، لیکن یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے۔ الیکشن کروا دینا، لوکل باڈی سسٹم کو چلانا، یہ پیپلز پارٹی کا عمل کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ باتیں کرنا، یہ ظاہر ہے ہمیں بلاول صاحب کی ہر بات کا جواب ہمارے پاس ہے، اور ہم اگر ٹاک شوز میں آتے ہیں بات کرتے ہیں تو ہم انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ موقف دیں گے۔ جو پیپلز پارٹی ہر مرحلے میں حکومت کا جو ساتھ دیتی ہے، جہاں پر وہ ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، ان کے مشکور بھی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے گورنر شپس لی ہوئی ہیں۔ اگر وہ اتحادی ہیں تو اس کے بدلے میں انہوں نے اپنا پورا شیئر بھی لیا ہوا ہے جو حکومت کا شیئر ہوتا ہے۔ اب وہ ظاہر وزارتیں نہیں لے رہے تو ہم نے تو نہیں روکا کہ آپ وزارتیں مان۔ آ گیا علی گور بلوچ صاحب، پوائنٹ آ گیا، واپس آؤں گے آپ کے پاس دوبارہ کامنٹ لینے کے لیے۔ بیرسٹر صاحب، آپ نے دیکھا ہے علی گور بلوچ صاحب کتنی میچورٹی سے، کتنے ادب سے، کتنے احترام سے جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جواب دے رہے ہیں۔ آپ کو دگنا ٹائم دیا جاتا ہے، لیکن لگاتار میں دیکھ رہی ہوں دس از دا کنزیکٹیو ڈے، آپ لوگ تو اسپیکر نیشنل اسمبلی کے ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ گئے ایاز صادق صاحب کے۔ ایسا کیا ہو گیا بھائی، آپ کو دگنا ٹائم بھی مل رہا ہے پھر بھی آپ باہر جاتے ہیں، کیمرہ جیسے ہی کھلتا ہے آپ پریس کانفرنس وہاں پہ شروع کر دیتے ہیں اور پھر حکومت کے خلاف جو ہے وہ باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں؟ خیر کبھی نہیں چھوڑا، اس کا ہمیشہ جو ہے وہ رکھتے ہیں۔ سیاسی اختلاف ہوتا ہے اور وہ نظریات کے اوپر ہوتا ہے، عوام کے مسائل کے اوپر ہوتا ہے، لیکن کیوں نہ شکوہ کریں ایاز صادق صاحب سے کہ 1.5 سال بعد انہوں نے کل ہمارا جو ہے وہ لائیو سٹریمنگ جو تھی نیشنل اسمبلی کی، اس کے اندر اپوزیشن لیڈر کی سپیچ کے حوالے سے انہوں نے ایک رولنگ دی کہ جی آج سے دوبارہ آپ شروع کر دیں، اور اس کے بعد جب اپوزیشن لیڈر اپنی سپیچ کے لیے آتے ہیں تو دوبارہ وہی بلیک آؤٹ کیا جاتا ہے، کٹ لگا دیا جاتا ہے اور وہ سٹریمنگ نہیں ہوتی۔
اور اس کے اوپر ہمیں یہ یہی رک جائے. ابھی دیکھیں آپ نے مجھے تو آج ویسے ہی آپ کے اندر ایک ایم این اے کی جھلک نظر آ رہی تھی, جس طرح آپ نے یہ کپڑے اپنا یہ ٹائر ایک پہنا ہوا ہے, اچھی بات ہے. بٹ آپ دیکھیں نا جو اپوزیشن لیڈر کی جو تقریر تھی, میں زیادہ نہیں بولنا چاہتی کیونکہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو اسپریڈ ہز میسج. جو تقریر تھی کہ وہ پاکستان سے زیادہ افغانستان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں اور افغانستان کے ساتھ کھڑے ہیں, کیا وہ تقریر کسی بھی محب وطن پاکستانی یا کسی اپوزیشن لیڈر کی ہو سکتی ہے؟ مجھے آپ خود یہ بتائیں. آپ کے مطلب مجھے تو کمپلین سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ یہ باتیں کر رہے ہیں تو جی بلیک آؤٹ کر دیا, ان کو روکا کیوں؟ آپ مجھے خود بتائیں ان کی تقریر کا جو کانٹینٹ تھا, کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں؟ جی دیکھیں بینش, ایک چیز تو یہ ہے کہ جو پارلیمان کے اندر اس وقت ممبر نیشنل اسمبلیز ہیں, ان کی حب الوطنی کے اوپر میرا خیال ہے کہ ہمیں سوال اٹھانے کی ضرورت نہیں اور نہ اٹھانا چاہیے. پاکستان کی عوام نے ان کو اس آئین پاکستان اور اس کے قانون کے تحت جو ہے اپنی نمائندگی کے لیے بھیجا ہے اور وہاں پہ بات کرتے ہیں. اب المیہ کیا ہے؟ المیہ یہ ہے کہ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہم اپوزیشن ہے نا جی, اپوزیشن نے تو تنقید کرنی ہے اور اصلاح کے لیے تنقید کرنی ہے اور جو مسائل ہیں ان کو سامنے رکھ کر بات کرنی ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے چاہیے, ہمیں بات چیت کے ساتھ آگے چیزیں لے کر چلنی چاہیے تاکہ ہمارے ایک اچھا ریلیشن شپ قائم ہو جائے. ہمارا ایک ٹریڈ کوریڈور, انٹرنیشنل ٹریڈ کوریڈور, تو وہ کافی عرصے سے بند ہے, جس سے انڈسٹریلسٹ سفر کر رہے ہیں, جس سے ایگریکلچرسٹ سفر کر رہے ہیں. تو آپ کہتے ہیں جی کہ ہم افغانستان کو ترجیح دیتے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. سب سے پہلے پاکستان ہے اور پاکستان کے ساتھ ہم اتنے ہی لوئل ہیں جتنے پاکستان کے اندر بسنے والا ہر شہری اس کے ساتھ ہے. جہاں پہ بھی پاکستان کی بات آتی ہے, آپ نے دیکھا کہ انڈیا نے جب اٹیک کیا تو عمران خان نے جیل کے اندر سے پیغام بھیجا کہ تحریک کو بند کر دو اور افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو. جو ہم نے سارا کچھ بند کر کے ہم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے اور ہم نے ایک تاریخی فتح حاصل کی. اس کے بعد جب یہ یو ایس ایران جو یہاں پہ پیس ٹاک کے لیے آئے, آپ نے اس وقت بھی دیکھا ہمارا راولپنڈی کے اندر 9 کو جلسہ منعقد ہونا تھا. حکومت نے ہم سے ریکویسٹ کی کہ جی آپ اس کو پوسٹ پون کر دیں, ہم نے پوسٹ پون کر دیا. تو کہاں سے آپ کو ہم جو ہے کو غدار لگتے ہیں یا ہم بالوطن نہیں لگتے؟ ہماری ہر چیز سے پاکستان کے لیے نچھاور ہے, ہماری جانیں نچھاور ہیں, ہمارے ہی عزیز و اقارب ہیں جنہوں نے آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں. صرف ہم یہ کہتے ہیں جو مشکلات ہیں, جو پریشانیاں ہیں, جو مسائل ہیں, ان کو ہائی لائٹ کرنا اپوزیشن کا کام ہے اور وہ اپوزیشن لیڈر کرتے ہیں. دیکھیں یہ وہی اپوزیشن لیڈر ہیں جن کے ساتھ آپ کبھی اتحادی رہے. میاں نواز شریف صاحب, محمود خان اچکزئی صاحب کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے تھے, زرداری صاحب ان کی تعریفیں کرتے نہیں سکتے تھے, وہ پی ڈی ایم کا حصہ تھے. آج کیا وجہ بنی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے اگر اپوزیشن لیڈر ہیں تو آپ ان کو غداری کے سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں؟ خدا رہے ایسا نہ کرے. جس طرح آگے علی گور بلوچ صاحب بات کر رہے تھے بلوچستان کے حوالے سے, دیکھیں 1948 کے اندر مسائل یہ شروع ہوئے بلوچستان کے, آج تک ہم ان کو حل نہیں کر سکے. ساری حکومتوں نے اپنے اپنے وقت لیے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر مسائل آپ بھی حل طاقت سے نہیں حل کر نہیں سکے, ہو رہے آپ کو تو بھی حکومت ملی تھی, آپ اس کا ٹینیور, اپنی حکومت کا بھی ٹینیور اس میں شامل کر رہے ہیں آپ. اچھا خیر, اچھا سوری, میں پتہ نہیں کیا بات کر رہی ہوں, آپ سے اپنے مسائل نہیں حل ہو رہے ہیں, آپ کیا بلوچستان کے کیا مسائل حل کریں گے؟ اچھا چلے بول لیں جو آپ کا دل کر رہا ہے, بولے بولے. میں نے یہی کہا ہے کہ ساری حکومتیں انکلوڈنگ آر سیلف, میں نے اپنے آپ کو شامل کیا ہے, لیکن ہم نے کوشش کی. دیکھیں آج حکومت کے اتحادی تھے آپ کے جو ہے بینگل صاحب, انہوں نے شروع میں حکومت جوائن کی, وہ چیف منسٹر بھی رہ چکے ہیں. میر حاصل بزنجو ہیں, بہت بڑے بڑے نام ہیں. نیشنلسٹ پارٹی کے آپ کے عبد القادر بلوچ صاحب ہیں, وہ بھی چیف منسٹر پنجاب رہے ہیں. آج وہ سارے ایک سائڈ پہ کیوں ہیں؟ آج حکومت سے وہ کیوں روٹے ہیں؟ کیا کبھی حکومت نے یا اپوزیشن کی جماعتیں آج پیپلز پارٹی کی حکومت ہے بلوچستان کے اندر؟ ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا. خرم صاحب یہاں سے سٹارٹ کریں. آئی نو یو وانٹ ٹو ٹاک اینڈ یو وانٹ ٹو کامنٹ اباؤٹ اے لاٹ آف ادر تھنگز آلسو, ضرور کیجیے گا, پر یہاں سے شروع کریں کہ کیوں ہے ناراض جو اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کا اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ کیونکہ جب آج سے چند مہینوں پہلے ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا گیا تھا محمود خان اچکزئی صاحب کو, تو اس سوچ کے ساتھ ایٹ لیسٹ اس پرسیپشن کے ساتھ بنایا گیا تھا کہ جی یہ پاکستان تحریک انصاف کو انتشار کی سیاست, ٹکراؤ کی سیاست سے ذرا الگ کر کے کچھ تھوڑا مفاہمت کی طرف اور ایک میچور پالیٹکس کی طرف لے کر آئیں گے. چلیں, لیکن ایسا نہیں ہوا, الٹا ایسا لگ رہا ہے, خاص طور پہ جو کل جو ایپیسوڈ ہوا اس کے بعد تو یوں لگ رہا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ تو خود پی ٹی آئی کے رنگ میں رنگ گئے ہیں. ایسا کیا ہوا؟ شکریہ بنش, آپ کو ہماری یاد آ گئی. آخر میں کافی ساری چیزوں پہ بات ایکچولی کرنا چاہ رہا تھا, دونوں دوستوں نے بات کی پیپلز پارٹی کے حوالے سے, تو شروع کرتے ہیں جو بات آپ نے کی. ایسے ہی ہوتا ہے خرم صاحب, جب تینوں اچھے مہمان مل جائیں, اچھے تینوں گڈ سپیکرز مل جائیں نا, تو پھر مزہ آتا ہے پروگرام کرنے کا. لیکن ناؤ یو ہیو ٹائم, the floor is open for you. جی بالکل, تھینک یو بنش.
महमूद खान अचकज़ई साहब एक वेटरन पॉलिटिशियन हैं जी, बड़े सीनियर सियासतदान हैं इस मुल्क के, और मुझे भी दुख हुआ कुछ बातों से, सच्ची बात है। और कोई भी ऐसी स्पीच या कोई भी ऐसा बयान जिससे आपको ये अंदाज़ा हो या ये लगे कि वो पाकिस्तान के मफाद के ख़िलाफ़ है, हमारी मिट्टी के ख़िलाफ़ है, तो ज़ाहिर बात है ऐसी बातों को कंडेम हम करते हैं और करते रहेंगे। पीटीआई के रंग की आपने बात की, तो बिल्कुल ऐसा ही है जी। ये बेसिकली पीटीआई जो 2018 में जब ये आए, तो ये मुख्तलिफ सियासी जमातों के लोगों को तोड़कर इनके साथ इलेक्टेबल्स को शामिल किया गया। और मैं अक्सर कहा करता था कि फ़लाँ बंदा या फ़लाँ बंदा जब तक हमारे साथ था तो वो ठीक था, जैसे ही वो पीटीआई में गया और पीटीआई की हुकूमत का हिस्सा बना, उसे कोई ओहदा मिला, तो वाकई फिर वो एक ख़ास कल्चर की बात, एक झलक नज़र आना शुरू हो जाती थी उन लोगों में। तो ये अफसोसनाक है। पीटीआई के बारे में सिर्फ ये कहूँगा जी कि आप अभी जिस तरह मेरे भाई ने बिलावल भुट्टो साहब के हवाले से बात की, तो शायद भी बात ये है कि पीटीआई ने, पीपल्स पार्टी ने क्या सियासत करनी है, चेयरमैन बिलावल ने बजट मंजूर करना है या नहीं करना है, या हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, ज़ाहिर बात है ये हमारे अपने फैसले हैं। इस पे हम किसी और सियासी जमात की राय के जो हैं वो पाबंद नहीं हैं। मैं आपको सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अभी आपने बात की कि जी पार्लियामेंट में बात होनी चाहिए, पार्लियामेंट एक ऐसा फोरम है जहाँ पे बात होनी चाहिए बैठ के, तो बिल्कुल आपने ठीक कहा। तो चेयरमैन ने जो आज स्पीच की है वो भी पार्लियामेंट के फ्लोर पे की है। और आपने कहा जी सीरियसनेस नज़र नहीं आती। सीरियसनेस बिल्कुल है। हम बैठते हैं नून के साथ, लोई साहब इस बात की गवाही देंगे कि हमारे आपस में इख्तलाफात होते हैं, इशूज़ के ऊपर होते हैं, हमारा एक नज़रिया हो सकता है, इनका अलग हो सकता है, पर आपने देखा है कि ये मुश्किल चीज़ है। दो मुखालिफ सियासी जमातें जो इलेक्शन लड़ती हैं उनको जब आप इकट्ठा बिठाते हैं, उसके बावजूद आपने देखा है कि मामलात को बिल आखिर हल कर लिया जाता है। तो सबक ये है कि अगर आपने मसाइल का हल करना है तो मिलकर बैठना होगा। आप को बिनिश में याद कराऊं, हमारे भाई कह रहे हैं पीटीआई वाले के मिल बैठ के बात करनी चाहिए। अभी नंदन वाला एपिसोड हुआ, बालाकोट वाला, हमने इंडिया का पायलट जो था उसको पकड़ा, उनका त्यारा हाँ हमने जी। गिरा दिया। तो उस पर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बुलाई गई, आपको याद होगा बिनिश ये बात, जिसमें गवर्नमेंट और अपोजिशन के रहनुमाओं को बुलाया गया कि ये हो सकता है आने वाले चंद घंटों में जंग छिड़ जाए, बड़ा नाजुक मामला था उस वक्त, तो आए इस पे बैठ के बात करते हैं। उस वक्त भी इमरान खान साहब ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में आने से इनकार कर दिया। हालांकि वो कोई सियासी इशू भी नहीं था, वो पाकिस्तान की बात थी, जंग के खतरात मंडला रहे थे, तो ये नहीं आए। जब ये वजीर आजम थे, ये कभी हाउस में आके अपोजिशन वालों से ना उन्होंने कभी मुसालफा किया ना बातचीत की, और इन्होंने एक ही रट लगाए रखी कि सबको चोर चोर और डाकू डाकू कहते रहो, हर धर्मी की सियासत करो, मैं ना मानू की सियासत करो। उसका आज नतीजा ये है कि पीटीआई का आप जिस हाल पर ये जमात पहुंच गई है आपके सामने है। और मैं अपने भाई से फिर ये दरख्वास्त करूंगा कि रियासत मुखालिफ बयानियाँ छोड़कर कौमी धारे में आएँ। हमने तो हमेशा, बिलावल भुट्टो साहब कई दफ़ा ये बात कर चुके हैं, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ये बात कर चुकी है कि आएँ बैठें, बैठ कर बात करेंगे तो उसका मसले का हल निकलेगा। अगर आप सिर्फ अपनी रट लगाएंगे या बात नहीं करेंगे तो फिर तो मामला जूं के तू रहेंगे। तो ये एक बड़ा बिल्कुल। सबक है तारीख का कि हमें बैठना पड़ेगा इकट्ठे अगर हमने मसाइल का हल निकालना है। अगर अब आपने एक बात की, अब जो सोशल मीडिया है ये आजकल एक बहुत बड़ा टूल है, तो मेरे भाई क्या ये बताना पसंद करेंगे कि पीटीआई के अकाउंट से जो सियासी मुखालफों के लिए ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है, या जो अफवाज पाकिस्तान की क़यादत के लिए ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है, किसी से ढकी छुपी है? या आप ये बात कर लें कि अगर मैं एक सियासी मुखालिफ हूँ बिनेश, और मैं कोई बयान देता हूँ जो पीटीआई को पसंद नहीं आता या इनके वोटर्स या इनके फॉलोअर्स को पसंद नहीं आता, तो क्या उसका जवाब गाली बनता है सोशल मीडिया पे या तज़हीक बनता है सोशल मीडिया पे? तो ये कहने का मकसद ये है कि ये सब नहीं, ये चीज़ें तो अवाम के खुरम, ये तो सामने। मसला है ना पीटीआई का, ये तो मतलब तब शुरू से ही मसला है, ये तो 2013-14 से ही मसला है कि ये इसी किस्म की जबान इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मेरे पास असल में वक्त कम है, मैं आप तीनों हजरात का शुक्रिया अदा करूंगी, और इसके साथ आज इस सवाल के साथ इस शो का मैं इख्तिताम करूंगी कि सियासी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए हुकूमत और अपोजिशन किन पॉइंट्स पर साथ बैठ सकती है। आई थिंक सो वी ऑल नीड टू स्टिल फिगर दिस आउट, और उम्मीद करते हैं कि ये भी जल्द फिगर आउट हो जाए, ताकि पाकिस्तान की जो तरक्की की जो एक राह है उसके अंदर अपोजिशन भी अपना किरदार अदा करके एक राह हमवार करे। आज के लिए इतना ही। मेहमानों का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।